क्वींस डिजाइनर शोरूम में शादी ब्याह और ईद और दीगर त्योहारों के लिए नत नए डिजाइन के कराची सूट, पॉपलॉन, ब्राइडल सूट, लांचा, फ्रॉक, गाउन, गरारा सूट्स, शर्ट शलवार, दुल्हन के सूट के अलावा दीगर फंक्शन के लिए बेहतरीन डिजाइन के सूट मुनासिब कीमतों में दस्तयाब है। बरकत कॉम्प्लेक्स रोड, बाबा पेट्रोल पंप के करीब क्वींस डिजाइनर सूट एंड एम्पोरियम, नांदेड़। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नांदेड़ दो न्यूज़ में आपका इस्तकबाल है। चलिए जानते हैं आज की खबर। आज हम जो कुछ देख रहे हैं गाजा में, फलस्तीन में जो कुछ हो रहा है कि 30,000 लोगों की मौत, जिसमें 11,000 से जायद मासूम बच्चे, 12,000 से जायद खवातीन, 60,000 से ज़्यादा लोग ज़ख्मी, जिसमें आज की तारीख में 25-30 हज़ार के करीब हमारी बेटियां, हमारी बहनें हामिलाएं, जिनके पास कोई डॉक्टर अस्पताल नहीं है। हम देख रहे हैं कि गाजा की सरजमीन पर 3 बड़े अस्पताल थे, उनको खंडेर में जालिम इजरायलियों ने तब्दील कर दिया। अल शिफा हॉस्पिटल में जालिम इजरायली अपनी फौज के साथ घुसकर 100 खवातीन की अस्मत रेजी करते हैं, अस्पतालों को बर्बाद करते हैं। 20 लाख की आबादी गाजा की, 12 लाख लोग आज बेघर हो चुके हैं। इनके पास घर नहीं है, सर पे साया नहीं है। मगर सलाम करता हूं मैं उन गाजा के उन गय्यूर मुजाहिदीन को। उनकी माँ और बहनें अपनी माएँ पुकार पुकार कर कह रही हैं कि मैंने अपने बेटे को खोया, अपने बाप को खोया, अपने शौहर को खोया, मैंने अपने खानदान के 25 लोगों को खोया। मगर वो हमारी माँ पुकार कर कहती है हस्बुनल्लाह व निअमल वकील, हस्बुनल्लाह व निअमल वकील। घर बर्बाद हो गया है। एक बाप अपने मासूम बेटे की लाश को उठाए हुए 5 साल की और पुकार कर कर अल्लाह मेरे बेटे की शहादत को कबूल फरमा ले। कफन में लपटी हुई लाश एक माँ उठाकर अपनी बेटी की लेके जा रही है और कह रही है कि अल्लाह हम तुझसे नाउम्मीद नहीं है, अल्लाह हम तुझसे नाउम्मीद नहीं है। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, ये लोग, ये ताकतें हमको डराना चाहती हैं, मगर मुझे यकीन है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ज़रूर इन फ़लस्तीनियों को सरखुरू करेगा, अल्लाह इनको कामयाब करेगा, अल्लाह इनको गलबा देगा इंशाअल्लाह ताला। जो दुनिया आज बहरी हो चुकी है, जो दुनिया आज बहरी हो चुकी है, इनकी तकालीफ को नहीं सुन रही है। मासूम बच्चे भूख से मर रहे हैं, जो बच्चे जिंदा हैं फाका कशी से मर रहे हैं, दवाएं नहीं हैं उनके पास। मगर दुनिया अंधी हो चुकी है, दुनिया बहरी हो चुकी है। ये दुनिया जो बड़ा दर्ज देती है मुसलमानों को कि अपनी बच्चियों को पढ़ाओ, ये दुनिया जो बड़ा पुकार पुकार कर कहती है कि तुम्हारा हिजाब, तुम्हारा बुर्खा तुम्हारी तरक्की में हायल हो रहा है, ये दुनिया जो बड़ा मुसलमानों को मसावात का दर्ज देती है, अरे तुम्हारे कौन से मसावात हैं कि 30,000 लोग मर गए मगर तुम्हारी जबानों पर इजराइलियों को जालिम तुम नहीं कह सकते। ये कौन सी तुम्हारे मसावात हैं, कौन सा तुम्हारा तरक्की याफ्तापन है कि बच्चे भूखे मर रहे हैं, 11,000 बच्चे मर गए मगर तुम्हारी जबानों पर उन बच्चों की तकालीफ का जिक्र नहीं होता। मगर याद रखो, तारीख गवाह है कि अल्लाह ज़रूर इंसाफ करेगा इंशाअल्लाह ताला। लोग पूछते हैं, हम फ़ख्र करते हैं कि भाई इनके पास सोने के पहाड़ हैं, इनकी ज़मीन के नीचे तेल है, पैसे अरबों दौलत है, मगर क्या फ़ायदा उस तेल का, उस सोने के पहाड़ों का जो इन 30,000 को नहीं बचा सके। 1 घंटे में तुम सफ़र तय कर सकते, मगर तुमको फिक्र नहीं है, तुम अपने शाही महलात में मौज मना रहे, मनाओ मौज। ये दुनिया ख़त्म होगी, याद रखो। और किसी एक फ़लस्तीनी ने रो कर कहा कि जो आज हमारी ताईद में बात नहीं कर रहे हैं, हम अपनी बात को हशर के मैदान में अल्लाह के सामने करेंगे। हम अपनी बात को अल्लाह के सामने हशर के मैदान में करेंगे। तो तैयार हो जाओ, जिनके पास सोने के पहाड़ हैं, जिनकी जमीनों में तेल है, ये उस दिन तुमको काम नहीं आएगा जब एक बाप खड़ा हो जाएगा और कहेगा कि परवरदिगार ये मामला था,
میری بیٹی کی عصمت ریزی کر دی گئی، میرے باپ کو مار کر جب میں قبرستان میں دفنایا تو میں دیکھتا ہوں کہ اسرائیلی فوج کے ظالم لوگ بلڈوزروں سے میرے باپ کی لاش کو نکال کر اپنے کتوں کے حوالے کرتے ہیں کہ کھاؤ میرے باپ کی لاش کو۔ تو جب ان کو جواب دینا پڑے گا، ان کو بتانا پڑے گا، مگر ہم سرزمین حیدرآباد میں بیٹھ کر کم سے کم ہم جذبات سے ان سے اظہار یگانیت کر سکتے ہیں۔ یہ سب سے کم ایمان کی نشانی ہے کہ کم سے کم ہم جذبات سے ان معصوم فلسطینیوں کو ہم اپنا پیغام دے سکتے ہیں کہ ہم ضرور تمہاری تکلیف کو محسوس کر رہے ہیں، ضرور تمہاری اس بربادی کو، تمہاری شہادتوں کو، تمہارے بچوں کے یتیم ہو کر ہم جو دیکھتے ہیں یقیناً ہماری آنکھ میں آنسو آتے ہیں۔ اور سلام کرتا ہوں سرزمین حیدرآباد پر، اور خاص طور سے حیدرآباد کے اس علاقے کے ان تمام مساجد کے ذمہ داروں کو جو ہر نماز میں، جو تراویح کی نماز کے بعد جو دعا ہوتی ہے، تہجد کی جو اجتماعی نمازیں ہو رہی ہیں، اس میں رو رو کر اللہ سے بھیک مانگ رہے ہیں کہ اللہ فلسطینیوں پر رحم فرما دے۔ میرے بھائی، یہی تو خصوصیت ہے ہماری سرزمین کی، یہی تو خصوصیت ہے، یہی تو مزاج ہے ہمارا کہ ہم ان غزہ کے فلسطینیوں کی تکلیف کو محسوس کرتے ہیں۔ کوئی دن میرے پاس نہیں جاتا کہ لوگ فون کر کے پوچھتے ہیں کہ بتاؤ کیسے ان کی مدد کر سکتے، ہم کیسے ان تک ہم کچھ امداد پہنچا سکتے ہیں۔ میں ان کو کہتا ہوں کہ اللہ آپ کے جذبے کو سلامت رکھے، مگر ہماری حکومت جب تک ایک اعلان نہیں کرے گی ہم کچھ مدد نہیں کر سکتے۔ مگر میرے بھائی، اللہ نے آپ کو اور ہم کو ایک بہت بڑا ہتھیار دیا ہے، وہ ہتھیار ہمارے ہاتھ ہیں، وہ ہتھیار ہمارے ہاتھ ہیں۔ ہم ہر نماز کے بعد، ہر ذکر کے بعد اللہ سے دعا کرتے رہیں کہ پروردگار، جو آج یہ بے و سر و سامانی کے عالم میں یہ فلسطینی، اللہ تو ان کو رحم فرما دے۔ اللہ سے دعا کرتے رہیے کہ اللہ رزاق، اللہ ان کو رزق دے دے، اللہ شافی، اللہ ان کو شفا دے دے، اللہ غیب سے ان کی مدد فرما دے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ صبح قیامت تک غزہ کے فلسطینیوں کو اللہ وہاں پر آباد اور شاداب رکھے۔ پروردگار، جب تک حضرت عیسیٰ کا تو نزول نہیں کرتا اس وقت تک فلسطینیوں کو آباد رکھ۔ اللہ، وہ مسجد جہاں پر آج دمشق میں حدیث شریف میں آیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے، پروردگار اس وقت تک ان فلسطینیوں کو آباد اور شاداب رکھ میرے مولا۔ ہمارے یہاں فرنیچر، پلنگ، سنگردان، صوفہ سیٹ، الماری، ڈائننگ ٹیبل، کمپیوٹر ٹیبل اور دیگر کمپنیوں کے فرنیچر دستیاب ہے۔ پروپرائٹر مولانا محمد شبیر احمد صاحب، ڈیلکس فرنیچر مال اینڈ ہوم اپلائنسز، فروٹ مارکیٹ کے سامنے، مالٹیکری روڈ، کامٹھا، ناندیڑ۔ السلام علیکم، میں عمران خان۔ ہمیں امید ہے کہ آپ کو ہمارا چینل اچھا لگتا ہوگا۔ لیٹسٹ نیوز کے لیے دیکھتے رہیے ناندیڑ اردو نیوز، اور نیوز کے پسند آنے پر لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔